बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि कल मैंने अपनी वीडियो को ख़त्म किया था तो उसमें लास्ट बात ये हो रही थी कि जब बच्चों ने टीचर के बारे में गलत बात की तो मैंने उनको डांटा। तो उन्होंने ना उसमें बाहर जाकर मुझे दोनों भाइयों ने मुझे मारा। तो खैर अगले दिन उसकी शिकायत हुई स्कूल में, तो टीचर ने उनको थोड़ी थोड़ी सज़ा दी और मतलब रफा दफ़ा हो गया। टीचर का जो स्टाइल होता था ना, मैं तो एक बात आप भी कहूँगा कि उस्ताद की मार के पीछे भी एक बहुत बड़ी एक लॉजिक होती है। अब उसके बाद हमारा जो 8वीं जमात जो होती थी ना, 8वीं जमात का इम्तहान हमारा होता था सेंटर का, जिसका हम बोर्ड का इम्तहान कहते हैं, उसको सेंटर का इम्तहान कहते थे। तो वो सेंटर हमारा बनता था, हमारा बोर्ड का जो पेपर का सेंटर बनता था वो बनता था खुडियाँ खास में। अब खुडियाँ खास में जाने के लिए ना सवारी कोई नहीं मिलती थी, पहले कसूर जाओ और वहाँ से खुडियाँ जाओ, वो एक मुश्किल सा सफ़र था। तो वो मुझे ना उनकी एक बात बड़ी अच्छी लगी कि उन्होंने कहा जी हम वहाँ बच्चे आप अलग-अलग नहीं रहेंगे, लेकिन आप सब लोग वहाँ इकट्ठे रहेंगे एक जगह पे। तो मैंने कह दिया कि मेरे तो वहाँ रिश्तेदार हैं तो मैंने वहाँ रहना है। तो टीचर ने इस बात के थोड़ा सा माइंड भी किया, लेकिन वो मेरे मामू ने मुझे कहा मैं आपको छोड़ आऊँगा, तो आप वहाँ 6-7 दिन वहाँ रहें, जाके पेपर दे के आ जाइएगा। फिर मैं वहाँ मामू के साथ साइकिल में बैठ के गया और वो कोई 15-16 किलोमीटर फासला था। मामू मुझे साइकिल चला के लेके गया। रास्ते में मेरा जूता जो था ना वो थोड़ी सी बड़ी मोटी सी हड्डी वाला था, बंद जूता था। तो वो मैं साइकिल के पीछे बैठा था, तो साइकिल की जो है ना पिछली सीट उसमें बैठा था और मेरा पाँव का जो एड़ी है ना वो उसके अंदर फंस गई और वो एड़ी तो मेरी बच गई, लेकिन जूते का वो एड़ी भी टूट गई और जूते की साइकिल की तारें भी टूट गई। उससे हमें काफ़ी फासला फिर पैदल चल के जाना पड़ा। और वहाँ जब इम्तहान देने गए थे तो मुझे अभी भी याद है, सेंटर में उस वक्त भी ऐसे चलता होगा सोते हम, सेंटर में उन्होंने कहा जी आप ना हमें 50 रुपए दें। जिस दिन पेपर था मैथ का, तो आप मैथ के पेपर को हम आपको यहाँ मदद करवा देते हैं। तो टीचर बच्चों ने 50 रुपए दे दिए। तो मैंने ना वो 50 रुपए ना दिए। मैंने कहा जी नहीं, मैं तो वैसे पेपर करूँगा, मुझे नहीं पसंद है कि मैं 50 रुपए दे के पेपर करूँ। तो मुझे पेपर खैर मैंने कर लिया जितना मैं किया। तो मुझे बच्चों ने कहा कि आपको वो फेल कर देंगे। मैं घर आके परेशान हुआ। तो मैंने मामू को, जब मैं गाँव पहुँचा तो मैंने मामू को बताया कैसे मैंने मैथ के पेपर में ये बात थी। मामू मेरे कहते हैं ऐसी कोई बात नहीं थी। मेरे मामू का एक मुझे ख़ास उनका ना मेरे ऊपर ख़ास किस्म का वो एहसान भी रहा है शुरू से ही। वो हमें प्राइमरी क्लास में पढ़ाया भी करते थे, 6ठी 7वीं 8वीं में वो हमें मैथ करवाया करते थे। मैथ तो मेरे अब्बू भी करवाया करते थे। मुझे अभी याद है कि उन्होंने मुझे तकसीम के सवाल करवाए और मुझे सवाल का जवाब ना आया तो मुझे पकड़ के ठीक ठाक मेरी रात को मेरी पिटाई कर दी। जब वो 8वीं का रिज़ल्ट आया तो उसके बाद फैसला क्या करना है। तो वहाँ हमने ना हमारे गाँव के पास तो कोई स्कूल नहीं था, लेकिन बत्ता कोई 12 किलोमीटर के फासले पे एक स्कूल था, गवर्नमेंट हाई स्कूल गंडा सिंह वाला। अब है मज़े की बात यह है कि गंडा सिंह वाला जो स्कूल है ना, वो उसकी और गंडा सिंह थाने की ज़मीन जो थी, ये हमारे दादा अबू के भाइयों ने छोड़ी थी मिलके। ये कोई 10 से 12 एकड़ ज़मीन थी जो इन्होंने छोड़ी थी उस वक्त, और वो बाद में वहाँ थाना और स्कूल बना था। तो गंडा सिंह स्कूल में मैंने दाखिला ले लिया। अब वो दाखिला ये था कि चूँकि गांव से दूर था, तो मेरे जो मामू टीचर थे ना मुझे कहते कि इतनी दूर जाना जाया करोगे साइकिल पे तो साइंस प्रॉब्लम होगा, आप साइंस ना पढ़िएगा, आप आर्ट्स रख लें। अब मैं आर्ट्स में रख ली, लेकिन मैं ना बड़ा परेशान होता था। अक्सर मैं सोचता था कि यार आर्ट्स रख ली, और स्कूल में हमारा मजाक बनता था। वो अक्सर जो थे ना हमारे क्लास फेलो, वो अक्सर कहा करते थे आप लोगों ने दुकानें बनानी है और हमने डॉक्टर इंजीनियर बन के तरक्की करनी है। तो अल्लाह की नहीं ऐसी है कि उनमें से कोई भी, हमारे उस ग्रुप में से कोई भी बंदा डॉक्टर इंजीनियर नहीं बना। अलबत्ता अल्हम्दुलिल्लाह बाकी फील्ड में लोग हमारे क्लास फेलो आगे निकले काफ़ी जगह। तो जब वो वहाँ 9th 10th में जब पढ़ना था, तो 9th में ना अब्दुर्रहमान साहब एक टीचर थे, एक साबर साहब थे, एक जलालुद्दीन साहब, एक बरकत अली साहब, एक रफ़ीक साहब। 5 बंदे थे जिनको ना जिनकी पर्सनैलिटी का हमारे ऊपर बड़ा असर हुआ। अब्दुर्रहमान साहब सख्त बहुत थे, इंग्लिश पढ़ाते थे। साबर साहब उर्दू के इस्लामियात के माहिर थे। इस तरह जो बरकत अली साहब थे वो भी माशाल्लाह क्या खूबसूरत पर्सनैलिटी थी। अल्लाह ताला उनको क्या विजन दिया हुआ था और कितने वो डेडिकेटेड उस्ताद थे। इस तरह रफ़ीक साहब होते थे, वो भी मैथ पढ़ाया करते थे, आर्ट्स के मैथ। 9th वहाँ पढ़ी। अब 9th में रोज़ाना को 8-10 किलोमीटर जाना साइकिल पे, 8-10 किलोमीटर आना बड़ा प्रॉब्लम हो गया। और उसी मीन वाइल मेरे जो एक हमारी ज़मीन सांदा चस्ताना में भी थी जो गंडा सिंह के साथ ही है,
تو وہاں نا ہماری شفٹنگ ہوگی، ہمارے ایک فیملی کی چاروں بھائیوں میں، ابو کے چاروں بھائیوں میں سے ایک نے وہاں شفٹ ہونا تھا، تو وہاں شفٹ ہوگا. اور وہ ہم یہ ہوتا تھا کہ جب میں 9th میں پڑھتا تھا تو وہ وہاں سے جانا تو اتوار والے دن ہمارے اوپر ذمہ داری تھی کہ آپ نے ٹیوب ویل پہ آ جانا ہے. تو اتوار والے دن ہم صبح ٹیوب ویل پہ چلے جاتے تھے. اور ٹیوب ویل پہ جا کے بھی ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ ایک دن ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے تو ایک آدمی آیا، اس کے ہاتھ میں حقہ پکڑا ہوا ہے اور وہ زور سے دور سے نعرہ لگاتا آ رہا ہے، چوری صاحب زندہ باد، چوری صاحب جیندے رہو، چوری صاحب، ایسے وہ جملے بول رہا ہے وہ. تو آ کے بیٹھ گیا، میرے ابو وغیرہ چاروں بھائی بیٹھے ہوئے تھے. تو وہ کہتا ہے کہ چور صاحب میں نے دودھ پینا ہے. تو میں نے سوچا کہ چونکہ دودھ تو صبح 2 کے گاڑ لے جاتے ہیں گاؤں، تو یہ گاؤں سے دودھ منگوائیں گے. تو ہمیں سمجھ نہ آئی کہ یہ کیا ہے. لیکن تھوڑی دیر بعد پتہ چلا کہ وہ ابو نے ایک اچھی خاصی پلی پلوتی بھینس کا بچہ جو ہے، جس کو ہم پنجابی میں اس کا نام اس کو ہم کٹی ہوئی کہتے ہیں، پنجابی میں لفظ بولتے ہیں وہ، لیکن وہ پلی بڑی تھی خاصی، اور وہ 1 سال بعد بھینس پوری بن جانی تھی. تو ابو نے وہ اس کو کھول کے دے دیتا. ہم نے کہا ابو یہ کیا کیا ہے؟ کہتے بیٹا یہ دودھ وہ نہیں مانگ رہا تھا کہ دودھ پینے کے لیے، یہ جانور مانگ رہا تھا، اس کو جان دے دیا. اچھا جب 9th میں پڑھتے تھے تو 9th میں بات چل رہی تھی تو 9th میں ہمیں ٹیوب ویل پہ آنا پڑتا تھا. جب ٹیوب ویل پہ آتے تھے تو وہاں ہمیں سارا دن پڑھائی بھیج دیتا تھا، ہمیں کھیت میں کام کرنے کے لیے نہیں بھیجتے تھے. ایک دو میں ٹریکٹر پہ بیٹھ گیا اپنے کزن کے ساتھ، تو ابو نے بھاگ کے مجھے کہا آپ اپنے جا کے پڑھیں، یہ ٹریکٹر پہ آپ نہیں بیٹھیں. ایک اور بڑا دلچسپ واقعہ ہماری فیملی میں ہوا کہ میں 6ٹھی میں تھا اور 5ویں میں تھا اور بھائی 6ٹھی میں تھا. تو ہم دونوں نا رات کو لالٹن رکھ کے پیچھے الماری کے پیچھے لالٹن رکھ کے ایسے پڑھ رہے ہوتے تھے. فیملی جو ہے نا قریب ساتھ والے گھروں میں کسی گھر میں نا شادی کا فنکشن وہاں گئی تھی، اور ہم نے کنڈی اندر سے لگائی ہوئی تھی، لوہے کا دروازہ تھا. ہم دونوں بھائی سو گئے اسے ٹیک لگا کے، تو ہمیں دونوں کو نیند آ گئی. تو رات کو جناب جب وہ آئے آدھی رات کو، وہ فیملی واپس آئی تو دروازہ ناک کریں، ہم آگے سے اٹھے نہ، سوئے ہوئے تھے، کنڈی اندر سے لگی ہوئی تھی، لوہے کا دروازہ تھا. اب وہ پریشان ہو گیا، درمیان میں رونے بھی شروع ہو گیا کہ دونوں بھائیوں کو کچھ ہو گیا. ہم 3 بھائی، ایک بھائی کی ڈیتھ ہوگی اور دو بھائی ہیں ہماری 4 بہنیں. اب وہ 2 بھائی تھے، وہ دونوں بھائیوں کو دیکھ کے تو وہ سارے رونا شروع ہو گیا، بھی یہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ان کو. تو پھر ایک میرے کزن نے اوپر سے ایک چھوٹا سا جو کھڑکی سے گرل سے لگی تھی اس کے اندر سے ایک کانا پکڑ کے مارا، وہ بھائی کو لگا جا کے. تو بھائی جو ہے نا وہ اٹھ بیٹھے. 10th کے امتحان میں رزلٹ ماشاء اللہ ٹھیک آ گیا. اب میٹرک جو میں نے کر لیا تھا، اب اس کے بعد ایک ایشو آیا کہ اب داخلہ کیسے کیا جائے، کیا کیا جائے. تو مجھے ایک بات یاد آتی ہے، تو میرے گھر میں نا ایک بحث چل پڑی، اور وہ یہ تھی کہ جو بڑا بھائی تھا نا اس کی شادی ہونے والی تھی. تو میرے ابو نے کہا کہ ہم آپ کی شادی بھی ساتھ ہی کر دیتے ہیں، یہ جو ہے نا نپٹا دیتے ہیں. تو میں نے کہا ابو میں نے بھی پڑھنا ہے، مجھے آپ کے چکر میں ڈالنے لگی. تو انہوں نے نا خیر وہ بات تو روک لی. لیکن وہ پھر میٹرک کے رزلٹ کے بعد پھر ہم نے قصور کالج میں داخلہ لے لیا. اب قصور کالج میں داخلہ لیا تھا، وہ بھی ایک کہانی ہے، اس لیے پارٹ میں اس کو ایشو شروع کریں گے. تھینک یو ویری مچ.